बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रहनुमाए उर्दू में खुश आमदीद। अज़ीज़ तुलबा, हमने जमात नहम का सबक नंबर 8 लहू और कालीन शुरू किया हुआ है। इससे पहले जो है हम लोग तारुफ़ कर चुके हैं, उसके MCQs तैयार कर लिए हैं। उस वीडियो का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जिसने वो वीडियो नहीं देखी, लिंक पर जाकर देख सकता है। आते हैं हम आज के जो है अपने सबक की तरफ। आज जो हमारा 8वां सबक है वो है लहू और कालीन, जो सिन्फ़े अदब के लिहाज से ड्रामा है। मिर्ज़ा अदीब का तख्लीक करदा एक संजीदा ड्रामा है। पिछला जो सबक था हमारा 7वां सबक जो था वो आराम व सुकून एक मज़ाहिया ड्रामा था, इसमें तंज़ो मिज़ाह के ज़रिए जो है पैगाम दिया गया था। लेकिन ये जो ड्रामा है एक संजीदा ड्रामा है कि जिसमें माशरे के तलख़ रवैयों की निशानदही की गई है और बताया गया है किस तरह से अमीर तबका जो है गरीबों का, ख़ास तौर पर फ़नकारों का इस्तेहसाल करता है, अपने फ़ायदे के लिए उनका इस्तेमाल करता है। मिर्ज़ा अदीब उर्दू अदब के कदावर शख्सियत, जिन्होंने उर्दू की इज़्ज़त और तौक़ीर में अपने काम से बेपनाह इजाफ़ा किया। ठीक है, सबसे पहले जो है वो दिखाया गया इस ड्रामे में कितने किरदार हैं। यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, सवाल भी है। इस ड्रामे के किरदारों के नाम लिखिए। इस ड्रामे के 4 किरदार हैं। बाबा जो है वो नौकर है, तजम्मुल एक सरमायादार अमीर शख्स, अख्तर जो है मुसव्विर तस्वीरें बनाने वाला, और रऊफ़ तजम्मुल का एक प्राइवेट सेक्रेटरी है। ठीक है, उसके बाद मंज़र, ये ड्रामा जब शुरू होगा तो क्या सीन, मंज़र, नज़ारा, क्या सीन दिखाया गया है कि सरदार तजम्मुल हुसैन की कोठी अन्निशात का एक वसी कमरा, खुला या बड़ा कमरा। ये कमरा अख्तर स्टूडियो के तौर पर इस्तेमाल करता है। स्टूडियो जहां फ़नकार काम करते हैं, जहां कोई भी फ़न जो है वो तख्लीक पाता है उसको स्टूडियो कहा जाता है। चाहे वो जहाँ पे ड्रामा बनाया जाए वो स्टूडियो होता है, जहाँ फ़िल्म बनाई जाए वो स्टूडियो होता है, जहाँ आप कोई गाना रिकॉर्ड करते हैं वो स्टूडियो होता है, जहाँ आप कोई तस्वीरें बनाते हैं, पेंटिंग करते हैं वो स्टूडियो होता है। कि जहाँ भी फ़नकार काम करते हैं, वहाँ जहाँ फ़न तख्लीक पाता है उसको स्टूडियो कहा जाता है। नहायत आला फर्नीचर से आरास्ता सजा हुआ, आला बेहतरीन फ़र्श पर कालीन, दीवारों पर मशहूर मुसव्विरों के शाहकार उम्दा नमूना, बेहतरीन काम। एक तरफ रेडियो सेट, कुछ फासले पर सोफ़ा सेट और कुर्सियाँ, शुमाली दीवार के साथ लगी हुई दीवारों में मजिल्द किताबें, जिल्द शुदा किताबें। ठीक है, कार्नेस और तपाइयों के ऊपर तरोताज़ा फूलों से मुज़य्यन गुलदान। कार्नेस जो होता है कोने में रखा हुआ स्टैंड होता है, तपाई छोटी मेज़। ठीक है, मुज़य्यन सजे हुए गुलदान जिसमें फूल सजाए जाते हैं, दरवाजे और खिड़कियों पर रेशमी पर्दे, वस्त दरमियान, एज़ल वो बोर्ड जिसके ऊपर तस्वीर बनाई जाती है। ठीक है, पर कैनवस, एज़ल वो स्टैंड होता है जिस पर रखकर तस्वीर बनाई जाती है, उसको एज़ल कहा जाता है। उसके 3 जो है पाँव होते हैं, इनके 3 उसकी टांगें होती हैं, और उसके ऊपर जो है वो एक होल्डर सा बना होता है जिसमें तस्वीर रखकर जो है पेंट की जाती है, उसको एज़ल कहा जाता है। कैनवस जो कि अभी तक सादा है, कैनवस कपड़े की किस्म है, ठीक है, जिस पर मुसव्वरी की जाती है, जो अभी तक सादा और साफ़ है। करीब एक तपाई छोटी मेज़ पर रंगों के डब्बे, चीनी की छोटी छोटी प्यालियाँ, चीनी मट्टी के किस्म है। ठीक है, तरह तरह के कलम, तरह तरह के मुख्तलिफ़ किस्म के कलम और मुसव्वरी का दूसरा सामान। गर्मियों के इब्तदाई ज़माने के एक सुबह रोशनदानों से धूप अंदर आ रही है। जब पर्दा उठता है तो बाबा झाड़न, सफाई का कपड़ा से चीज़ें साफ़ करता और हुआ दिखाई देता है, और 2-4 लम्हों के बाद तजम्मुल आता है। तजम्मुल की उम्र 40 और 45 के दरमियान होगी। ये भी एक MCQ है, या सवाल भी आपका आ सकता है। ठीक है,
ये आपकी मश्क का भी सवाल है। सेहत नहायत अच्छे जिस्म पर कीमती सूट। ठीक है, ये पैराग्राफ है। ये आपका पैराग्राफ जो है इसको 2 हिस्सों में भी तकसीम किया जा सकता है और ये पैराग्राफ आपका बोर्ड में आ चुका है। ठीक है, सबसे पहले तशरीह का तरीक़ाकार आपको पता है कि हम लोग क्या लिखते हैं, हवाला मतन। कट मार्कर का यूज़ करते हुए आपने जो है बहुत ही उम्दा लिखाई में आपने जो है हवाला मतन बोल्ड करके लिखना है और उसको जो है वो अंडरलाइन करना है। ठीक है, उस हवाला मतन में हम लिखेंगे सबक का उन्वान मार्कर के साथ और आगे लिखेंगे लहू और कालीन। नेक्स्ट लाइन में हम मार्कर के साथ ही लिखेंगे मुसन्निफ़ का नाम और मुसन्निफ़ है इसके मिर्ज़ा अदीब। ये हाफ ऑफ मार्क का आपका ये जो ये हिस्सा होता है, आधे नंबर का सबक का उन्वान होता है और आधे ही नंबर का आपका मुसन्निफ़ का नाम। अगर आपने ये दोनों दुरुस्त लिखे हैं आपको 1 नंबर पूरा दिया जाएगा। उसके बाद आ जाता है ख़त कशीदा अल्फाज के मानी। ठीक है, उस मुश्किल अल्फाज के मानी का जो है हम अल्फाज मानी ऊपर कॉलम देंगे और जो है वो मुश्किल अल्फाज के मानी तहरीर करेंगे। उसके बाद है जी आ जाएगा सियाको सबाक। सियाको सबाक जो है तशरीह तलब इक़्तबास फाजिल मुसन्निफ़ मिर्ज़ा अदीब के एक शाहकार ड्रामे लहू और कालीन के आगाज़ से लिया गया है, जिसमें वो एक सेठ तजम्मुल हुसैन की कोठी के कमरे की सजावट के मुतल्लिक बता रहे हैं। तशरीह तलब इक़्तबास के बाद मुसन्निफ़ बताते हैं कि सेठ तजम्मुल अपने मुलाज़िम बाबा से अख्तर के बारे में पूछता है कि अख्तर कहाँ है। अब आ जाते हैं हम इस पैराग्राफ की तशरीह की तरफ। आप जो है तशरीह के लिए जो है हेडिंग देंगे। ज़ेरे तशरीह इक़्तबास में मिर्ज़ा अदीब सेठ तजम्मुल नामी शख्स की कोठी अन्निशात के एक कमरे की सजावट के मुतल्लिक हमें बता रहे हैं कि जब ड्रामे का आगाज़ होता है तो सेठ तजम्मुल की कोठी जिसका नाम अन्निशात है, इसका एक बहुत बड़ा कमरा है। ये कमरा एक फ़नकार मुसव्विर अख्तर को उसने स्टूडियो के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए दिया हुआ है। कमरे में नहायत ही कीमती और दीदा ज़ेब फर्नीचर सजा हुआ है जो कोठी के मालिक की अमारत को ज़ाहिर कर रहा है। फ़र्श पर बहुत ही आला और नफीस कालीन बिछे हुए हैं। दीवारों को जो है नामवर और मशहूर मुसव्विरों की बनाई हुई तस्वीर से सजाया गया हुआ है। एक तरफ जो है रेडियो सेट पड़ा हुआ है, उसके थोड़े ही फासले पर जो है कमरे की खूबसूरती और इस्तेमाल के लिए जो है नहायत ही बेशकीमत सोफ़ा रखा हुआ है। कुर्सियाँ पड़ी हुई हैं। जो शुमाली दीवार के साथ जो हैं 2 बड़ी बड़ी अलमारियाँ हैं और अलमारियों के अंदर जिल्दशुदा किताबें नहायत ही तरतीब और सलीके के साथ रखी गई हैं। दीवार के जो कोने हैं वहाँ पर स्टैंड रखे हुए हैं, पास ही छोटी छोटी खूबसूरत जो है सजावट की मेज़ पड़ी हुई हैं जिनके ऊपर जो है ताज़ा फूल जो हैं गुलदानों में सजाए गए हुए हैं। खिड़कियों पर नहायत ही दीदा ज़ेब और कीमती रेशमी कपड़े पर्दे जो हैं वो लटकाए गए हुए हैं। कमरे की बनावट से साफ ज़ाहिर होता है जिस कीमती सामान से उसकी सजावट की गई है कि सेठ तजम्मुल नहायत ही अमीरो कबीर शख्स है। कमरे के बिल्कुल दरमियान में मुसव्विर के इस्तेमाल के लिए जो है एज़ल और उसके ऊपर जो है कैनवस पड़ा हुआ है जिसके ऊपर किसी भी तरह की कोई मुसव्वरी या काम नहीं किया गया, वो बिल्कुल सादा है। एज़ल स्टैंड के पास ही जो है
چھوٹی میز پڑی ہوئی ہے جس پر جو ہے مصوری کا سامان، مثلاً رنگوں کے ڈبے، چینی کی چھوٹی چھوٹی پیالیاں، مختلف طرح کے قیمتی برش جو ہیں، اور دوسرا سامان جو مصوری میں استعمال ہوتا ہے نہایت ترتیب اور سلیقے کے ساتھ رکھا گیا ہوا ہے۔ جب آغاز ہوتا دکھائے گا، صبح سویرے کا وقت ہے، گرمیوں کا موسم ہے، گرمیوں میں صبح جلدی ہو جاتی ہے تو روشن دانوں سے دھوپ جو ہے چھن کر اندر آ رہی ہے اور کمرے کو روشن کرتی ہے۔ کمرے کے اندر جو ہے جب ڈرامے کا آغاز ہوتا ہے تو کمرے میں ایک بوڑھا ملازم جو ہے وہ کپڑے کے ساتھ چیزوں کو جھاڑتا ہوا نظر آتا ہے۔ اسی دوران جو ہے ایک نہایت ہی اچھی صحت کا مالک، جس کی عمر کوئی 40 سے 45 برس ہوگی، نہایت ہی قیمتی کپڑے زیب تن کیے ہوئے کمرے میں داخل ہوتا ہے۔ یہ تھی فرسٹ پیراگراف کی تشریح۔ اس فرسٹ پیراگراف میں سے جو ہے یہ بورڈ میں پیراگراف آیا ہوا ہے۔ اب یہ مکالمہ آپ کو بتا چکی ہوں۔ چھوٹے چھوٹے جو مکالمے ہوتے ہیں جن میں مشکل الفاظ موجود نہیں ہوتے ہیں وہ جو ہے نہیں آتے۔ اب آ جاتے ہیں اس دوران جو ہے وہ بابا سے اختر کے بارے میں پوچھتا ہے کہ اختر کدھر ہے، اور وہ بتاتا ہے کہ اختر جو ہے وہ عجیب و غریب اس کی حالت ہوئی ہے اور مجھے وہ جو ہے نارمل نہیں لگتا۔ تو جس پر تجمل اسے بتاتا ہے کہ فنکار ایسے ہی ہوتے ہیں، اور اسے جیسے ہی اختر آتا ہے تو اس کو ایک خوشخبری وہ سناتا ہے۔ آگے پڑھ لیتے ہیں۔ پیراگراف ہے، تجمل ہی جو ہے وہ اختر کو مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے، تمہیں یہ خبر سن کر جو ہے اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی ہونی چاہیے تھی؟ میرا خیال ہے یہ تمہارا بہت بڑا کارنامہ ہے، کارنامہ عظیم کام۔ اختر خاموش ہے۔ میں نے آپ کو بتا دیا تھا جو کوسین کے اندر الفاظ لکھے جاتے ہیں ان کو جملہ معترضہ کہا جاتا ہے۔ تم نے ملک کے تمام مصوروں کے مقابلے، مصور کی جمع مصوروں، تصاویر بنانے والے، یہ انعام جیتا ہے۔ یہ کوئی معمولی اعزاز نہیں، کم معمولی، ادنا یا کم اعزاز، عزت، سراہنا۔ میں نے اس خوشی میں آج شام چائے کا اہتمام کیا۔ اہتمام، بندوبست یا انتظام۔ تمہیں مبارکباد دینے شہر کے معززین آ رہے ہیں۔ معزز کی جمع معززین، عزت دار، صاحب عزت، ٹھیک ہے۔ اس کی تشریح کرتے ہیں سیاق و سباق کے ساتھ۔ سبق کا عنوان لہو اور قالین، مصنف کا نام مرزا ادیب۔ نیکسٹ ہیڈنگ کیا ہو جائے گی ہماری؟ خط کشیدہ الفاظ کے معنی۔ کالم بنائیں گے الفاظ معنی کا، مشکل الفاظ کے معنی تحریر کریں گے۔ اس کے بعد آ جائے گا سیاق و سباق۔ تشریح طلب اقتباس فاضل مصنف مرزا ادیب کے شاہکار ڈرامے لہو اور قالین کے تقریباً آغاز سے لیا گیا ہے۔ تشریح طلب اقتباس سے قبل مصنف بتاتے ہیں کہ تجمل جو ہے اختر کو جو ہے اس کے کامیابی کی خوشخبری سناتا ہے کہ اس کی تصویر کو جو ہے مقابلے میں اول انعام کا حقدار قرار دیا گیا ہے۔ تشریح طلب اقتباس کے بعد مصنف بتاتے ہیں کہ اختر سیر تجمل کی بات پر کسی طرح کا کوئی رد عمل نہیں دیتا۔ اس بات پر جو ہے سیر تجمل بہت حیران ہوتا ہے۔ آ جاتے ہیں تشریح کی طرف۔ اس سبق میں مصنف نے جو ہے معاشرے میں موجود ریاکاری سے روشناس کرایا ہے اور بتایا ہے کہ کس طرح سے امیر طبقہ فنکاروں کے فن کو اپنی شہرت کے لیے استعمال کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب آ جاتے ہیں تشریح کی طرف۔ مذکورہ اقتباس میں مصنف بتاتے ہیں کہ سیٹھ تجمل حسین اپنے ملازم بابا کے ذریعے جو ہے اختر کو بلواتے ہیں۔ اختر ایک ادھیڑ عمر کا شخص ہے، اس کی ظاہری حالت جو ہے وہ نہایت ہی خراب ہوئی ہے۔ سیٹھ تجمل کے پاس جب وہ آتا ہے تو اس کوہلیوں کو دیکھ کر تھوڑا سا وہ پریشان ہوتا ہے، تو اس کو خبری سناتا ہے کہ میں آج تمہیں بہت بڑی جو ہے خبر سنانے کے لیے آیا ہوں کہ جو مقابلے میں تمہاری تصویر بھیجی گئی تھی اس کے جو ہے منصفین نے تمہاری تصویر کو جو ہے اول انعام کا حقدار قرار دیا ہے۔
اختر اسے جواباً بتاتا ہے کہ یہ خبر اسے اخبار کے ذریعے مل چکی ہے، وہ اسے پڑھ چکا ہے۔ تجمل کو حیرانی ہوتی ہے کہ اختر کو اتنی بڑی خبر معلوم ہونے کے باوجود بھی اس کا رد عمل عجیب سا ہے، اسے بالکل بھی خوشی نہیں ہوئی۔ تجمل جو ہے اختر کو کہتا ہے کہ مجھے حیرانی ہو رہی ہے، یہ میں نے کوئی تمہیں عام معمولی جو ہے خبر نہیں سنائی، بلکہ میں نے تمہیں بہت بڑی خبر سنائی ہے۔ تمہیں یہ خوشی کی خبر سن کر بالکل بھی خوشی نہیں ہوئی جتنی کہ تمہیں ہونی چاہیے تھی۔ یہ کوئی تمہارا معمولی کارنامہ نہیں ہے، کوئی تم نے کوئی معمولی سا مقابلہ نہیں جیتا، یہ تمہارا کوئی ادنا سا جو ہے تم نے کوئی مقابلہ جو ہے وہ اس میں اول نہیں آئے، بلکہ یہ بہت بڑا مقابلہ تھا جس میں شہر کے تمام بڑے نامور مصوروں نے حصہ لیا تھا، اس میں یہ تم نے جو ہے انعام جیتا ہے اور تمہیں جو ہے اول انعام کا حقدار قرار دیا گیا ہے۔ تجمل حسین اختر کے کام کی تعریف کر رہا ہے، جبکہ اختر جو ہے اس پر بالکل بھی خاموش ہے، اس پر کوئی تاثرات، اس کے چہرے پر کسی قسم کے کوئی تاثرات نہیں ہیں۔ اختر جو ہے خاموش کھڑا ہے۔ سیٹھ تجمل جو ہے اس کے کام کو سراہتے ہوئے کہتا ہے کہ میں تمہارے اس کارنامے سے بہت خوش ہوا ہوں، تم نے جو ہے ملک کے تمام مصوروں میں اپنا نام جو ہے بنایا ہے، یہ بڑے اعزاز کی بات ہے، اور میں نے اس خوشی میں جو ہے تمہاری شاندار کامیابی کے لیے جو ہے ایک بہت بڑی دعوت کا اہتمام کیا ہے۔ شہر کے بڑے بڑے صاحب عزت اور معزز لوگ جو ہیں آج شام کو چائے پر گھر آ رہے ہیں تاکہ وہ تمہارے اس کارنامے پر تمہیں مبارکباد دے سکیں۔ ٹھیک ہے، یہ تھی اس پیراگراف کی تشریح۔ آپ لوگ جو ہے ویڈیو کو 2 سے 3 دفعہ جو ہے غور سے سنا کریں۔ بار بار جب آپ غور سے سنیں گے جملے آپ کے ذہن میں رہ جائیں گے، پھر آپ پیراگراف کو جو ہے اس کی ریڈنگ کریں۔ ریڈنگ کرتے ہوئے جن الفاظ کے میں نے آپ کو معنی بتائے ہیں وہ اپنی بک میں نوٹ ڈاؤن کر لیجئے، تاکہ آپ کو ریڈنگ کرتے ہوئے وہ معنی آپ کی نظروں کے سامنے سے گزرے اور آپ کو ذہن نشین ہو جائیں اور آپ کو جملوں کا مفہوم سمجھ میں آ سکے۔ پھر آپ 2 سے 3 دفعہ جو ہے پیراگراف کی پڑھائی کرنے کے بعد پھر اس کی تشریح کریں۔ اگر آپ ایک ایک لائن کو دیکھ کے تشریح کرتے ہیں تو آپ کی اس تشریح میں ربط نہیں رہتا، وہ بے ربط گفتگو ہو جاتی ہے، جس سے آپ اپنا مفہوم یا مطلب جو ہے وہ نہیں بتا سکتے۔ ہمیشہ تشریح کو آسان اور سادہ اور سہل الفاظ میں کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، جنہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے تاکہ آپ کو آنے والی تمام ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکیں اور آپ گھر بیٹھ کر بآسانی اردو کی تیاری کر سکیں۔ رہنمائے اردو کے ساتھ جڑے رہیے، کامیابیاں سمیٹیے۔ اللہ حافظ۔